अस्सलाम वालेकुम। गल्फ जॉब में आपको खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान। देखने वालों में से काफ़ी लोग मुझे जानते होंगे। व्हाट्सएप पे और फेसबुक पेज पे, फेसबुक ग्रुप पे भी मैं आप लोगों को बहुत सी अच्छी सर्विस मुहैया करता हूं, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान में हर किस्म का फ्रॉड बहुत अरूज पे है। चाहे आप बाज़ार में जाएँ तब भी आपको ख़रीदारी करते हुए भी फ्रॉड हो जाता है। बहुत से मामलात हैं। तो ये मेन जो हमने ये प्लेटफॉर्म जो बनाया ये सिर्फ वीज़ा से रिलेटेड है। इसमें मैंने आपको बहुत सी व्हाट्सएप ग्रुप में भी बहुत सी आपको एहतियातें बताई, बहुत से आपको तरीकाकार बताए कि आप 2 नंबर जो वीज़ा है उससे कैसे बच सकते हैं, ओरिजिनल वीज़ा आप कैसे ले सकते हैं, क्योंकि इस वीज़ा प्रोसेस में भी बहुत से फ्रॉड होते हैं। अक्सर आपने फेसबुक पे ऐड देखते हैं जिसमें लिखा होता है वीज़ा भी फ्री है, टिकट भी फ्री है, खाना भी फ्री है, सब कुछ ही फ्री है। सिर्फ वो आपसे कहते हैं कि आपने हमें 25 से 30 हज़ार रुपये वीज़ा प्रोसेसिंग फीस देनी है। तो जब उस वीज़ा प्रोसेसिंग से पहले भी वो आपसे मेडिकल की सूरत में आपसे पैसे खाते हैं। इस वीडियो में हमने आपको बताना है कि आप कैसे जाली वीज़ा वालों से बच सकते हैं, कैसे आपने ओरिजिनल वीज़ा लेना है। जो जाली वीज़ा जो लोग आपको जाली वीज़ा देते हैं वो किस तरह आपको लूटते हैं, उनका तरीका वारदात क्या होता है, वो कैसे आपको अपने जाल में फंसाते हैं, और ये उसके अलावा जो असल वीज़ा होता है वो उसका तरीकाकार क्या होता है, कैसे आपने टेस्ट देना है, कैसे आपने राब्ता करना है, कैसे आपने खुद फैसला करना है कि ये जो इश्तिहार है, वीज़ों का जो इश्तिहार है, जो ये ओरिजिनल है या फेक है, जैली है, असली है, कितनी इसमें सच्चाई है, कितनी इसमें सदाकत है इस इश्तिहार में। तो ये बहुत बड़ा मुश्किल फैसला होता है। तो अक्सर लोग जो जैली अफराद होते हैं, जो जैली वीज़ों का काम करते होते हैं, वो उनसे बहुत बार नहायत मुनासिब फीस रखते हैं कि ये हमारी बात सिर्फ वीज़ा प्रोसेसिंग फीस है, 25 से 30 हज़ार रुपये है, या इस तरह की बहुत सी। तो कुछ लोगों, मैंने अक्सर लोगों को देखा उन्होंने लाख लाख रुपए इस फ्रॉड में दे दिए हैं। ये कुछ दिनों मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भी आपको चीज़ बताई थी कि इस्लामाबाद बिलियो एरिया में एक था एजेंसी, वो 300 बंदों के साथ लाख लाख रुपए का फ्रॉड करके भाग गए। तो क्या वजह सिर्फ यही थी कि वो, मैं एजेंसीज वालों को भी गलत नहीं कहता जो फ्रॉड करते हैं, मैं आप लोगों को कहता हूं आप लोग क्यों बेवकूफ़ बने। आप लोगों ने क्यों किसी से पता नहीं किया कि यार कतर का वीज़ा प्रोसेस क्या है, आजकल कतर का वीज़े का रेट क्या चल रहा है, मार्केट में वीज़े का क्या रेट है। तो जब आप देखें मार्केट से एक चीज़ आपको कहीं से भी जाते हैं कम रेट में मिलती है तो यकीनन वो या तो चाइना की होती है, मतलब असल नहीं होती है। एक चीज़ आपको बाजार से 20 हज़ार रुपये की मिल रही है, वही चीज़ अगर आपको कहीं से 10 हज़ार की मिलती है तो यकीनन उसकी क्वालिटी में भी फर्क होगा, ये वो ओरिजिनल नहीं होगी। तो सेम ऐसे ही वीज़े में भी काम होता है, वीज़े में भी यही होता है प्रोसेस, क्योंकि जो असल वीज़ा होता है, आजकल आप कोरोना की वजह से फ्लाइटें बंद हैं, बहुत सी मुश्किलात है। तो जो वीज़ा रेट थे वो 180, 160, 1,70,000 से बढ़कर 250 तक चले गए, 270, 280, 3 लाख तक वीज़ा रेट चला गया। तो ये मार्केट रेट आजकल चल रहा है। तो बहुत कम केस वीज़े ऐसे भी होते हैं जिनकी वीज़ा जो अखराजात हैं वो कम भी हो सकते हैं, 1 लाख, 1,30,000 ऐसे भी वीज़े होते हैं जिनके रेट कम होते हैं। लेकिन उसको भी आपने तरीकाकार आपको पता होना चाहिए कि ये जो इश्तिहार है ये कितना असल है और कितना जैली है। तो इन सब, ये चैनल मैंने आपको इसी वजह से इसीलिए बनाया ताकि आप लोगों को ये सब कुछ चीज़ें मैं समझा सकूं। तो इंशाल्लाह आज मैं सिर्फ ये वीडियो आपको तारफ के लिए बताना चाह रहा था कि इंशाल्लाह हमने इसका आगाज कर दिया है, और इंशाल्लाह आपको हर स्टेप बाय स्टेप सऊदी का तरीकाकार आप बताएंगे कि वीज़ा कैसे आपने लेना है। वीज़ा लेने से पहले जो आपकी टेस्ट होता है, टेस्ट में भी आपको बहुत सी मुश्किलात होती हैं। आप कराची से चल के रावलपिंडी इस्लामाबाद आते हैं, खानीवाल, रहीम यार खान, बहुत सी दूर जगह से आप रावलपिंडी, लाहौर में टेस्ट देने के लिए आते हैं। किराए के भी अखराजात आप उठाते हैं, अपने भी आपके अखराजात होते हैं, फिर आगे आते हैं आपकी टेस्ट फीस में भी पैसे देने पड़ते हैं। इतनी दूर से आप आते हैं, बाद में आपको पता चलता है कि यार ये तो टेस्ट फीस भी थी, तो फिर आप मजबूर हो जाते हैं कि यार इतनी दूर से हम सफ़र करके आए हैं तो चले टेस्ट फीस दे ही देते हैं, तो टेस्ट तो हम दे देते हैं। तो टेस्ट में भी बहुत सी मुश्किलात होती हैं। इतनी दूर से आने के बाद अगर आपकी भी सिलेक्शन नहीं होती है तो क्यों नहीं होती, उसकी वजह भी हम आपको बताएंगे। और अगर सीवी सिलेक्शन होती है तो सीवी में आपकी कैसी सिलेक्शन होगी, ये सब चीज़ें इंशाल्लाह हम आपके साथ रखेंगे। कतर का वीज़ा आपने कैसे लेना है, कतर का क्या प्रोसीजर होता है वीज़ा लेने का, और कतर का जो बगैर क्यूवीसी क्या होती है, क्यूवीसी के बारे में भी लोगों को नहीं पता, क्योंकि कतर में जो थोड़ी सी समझ बूझ रखते हैं वो अपने जन से कहते हैं कि मुझे क्यूवीसी चाहिए कतर के लिए। तो वो जो फ्राडी होते हैं वो क्यूवीसी भी भेज देते हैं, वो भी बिल्कुल ओरिजिनल की तरह होती है, उसमें भी बंदा नहीं फैसला कर पाता कि ये ओरिजिनल है या फेक है। तो इस तरह की बहुत सी बातें इंशाल्लाह हम आपके साथ रखेंगे, और हम आपको शुरू से लेकर
آخر تک، آپ کے فلائی ہونے تک، کمپنی میں پہنچنے تک، کمپنی کے پہنچنے کے بعد بھی جو آپ کو مسائل آئیں گے انشاءاللہ ہم اس کا بھی حل آپ کو بتائیں گے، سب کچھ ہم آپ کو بتائیں گے۔ وجہ صرف کیا ہے، وجہ دیکھیے میں خود ایک ویزا ایجنسی میں کام کرتا ہوں، تو مجھے یہ سب چیزیں اوریجنل پتہ ہیں کہ یہ طریقہ کار کیا ہوتا ہے، اور میں خود باہر رہ کے آیا ہوں، مجھے خود پتہ ہے کہ باہر کی لائف کیسی ہوتی ہے۔ تو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو 10 سے 12 13 سال باہر کے ممالک میں رہ کے آئے ہیں، پھر بھی ان کے ساتھ ویزا لینے میں فراڈ ہو جاتا ہے۔ میں نے خود دیکھا، یہ میری ذاتی تجربہ ہے، میرے پاس کافی ایسے کیسز آتے ہیں جو 8 10 سال باہر کے ملک میں رہ کے آتے ہیں، تو پھر بھی انہوں نے پاکستان میں آنے کے بعد جب نئے ویزا لیا تو لاکھ روپے انہوں نے فراڈ میں دے دیے۔ تو یہی وجہ ہوتی ہے، آپ لوگ خود کو اسے بہت سمجھتے ہیں کہ ہم بہت سیانے ہیں یا بہت انٹیلیجنس، ہمیں دھوکہ نہیں ہو سکتا، آپ کو بھی دھوکہ ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ جس ملک کا ویزا لے رہے ہیں اس کا ویزا پروسیس آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اور اس کی ساری جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیسے یہ لینا ہے، کیسے، اور آپ کو پیسے کو بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے پیسے کس طرح دینے ہیں۔ آپ نے پیسے اس طرح دینے ہیں جس میں آپ خود کو محفوظ سمجھیں گے۔ تو انشاءاللہ یہ سب چیزیں ہم آپ کے ساتھ رکھیں گے، اور بہت سی قیمتی معلومات، بہت سی اہم معلومات ہم آپ کے ساتھ رکھیں گے۔ یقیناً میں ایسا تو نہیں کہتا، آپ نے اکثر یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھی ہوگی، لوگ کہہ رہے ہوں گے اگر ہماری آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کر دیے، سبسکرائب کر دیے، لیکن میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اگر آپ کو ہماری آنے والی ویڈیو بری لگی تو آپ ہمیں ڈس لائک کر دیجئے، ہمارے چینل کو بھی رپورٹ بھی کر دیجئے۔ میں یہ یقیناً سے اطمینان سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو نہیں دل لگے گی تو آپ بے شک ڈس لائک کر دیجئے، چینل کو رپورٹ بھی کر دیجئے، کیونکہ میں آپ کے سامنے وہ سب چیز رکھوں گا جو حقائق پر مبنی ہوگی۔ میرے واٹس ایپ گروپ میں بھی جو لوگ ہیں وہ مجھے بخوبی جانتے ہیں کہ میری ہمیشہ جو بھی باتیں ہوتی ہیں وہ اتھینٹک ہوتی ہیں، وہ بالکل اوکے ہوتی ہے، اوریجنل ہوتی ہے، تو اس سے بہت سے لوگوں کو فائدہ بھی ہوتا ہے۔ میں نے اپنے ذاتی جو واٹس ایپ گروپ میں یہ چیز سب چیزیں شامل کی ہوئی ہیں، تو اس سے لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ مل رہا ہے، لوگوں کے لاکھوں روپے بچ رہے ہیں۔ لوگوں کو میں نے اتنا گائیڈ کر دیا ہے کہ جب بھی آپ نے ویزا لینا ہے آپ نے پہلے چیک کروانا ہے کہ یہ ویزا اوریجنل ہے، یا جو آفر لیٹر آیا گیا یہ اوریجنل ہے یا فیک ہے، جو ایگریمنٹ ہے یہ فیک ہے یا اوریجنل ہے۔ تو کافی بہت سارے کیسز ڈیلی بیسس پہ آتے ہیں کہ ذیشان بھائی یہ چیک کیجیے ہمارا آفر لیٹر اوریجنل ہے، ہمارا ویزا اوریجنل ہے، یہ اشتہار اوریجنل ہے، یہ کس طرح کا ہے۔ تو اس طرح میں بہت سے لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ یار یہ تو اوریجنل ہے۔ کافی کیسز ایسے میرے پاس آئے جنہوں نے چیک کرا ہے، 100 میں اگر میں کہوں نا تو 80% کیسز اوریجنل فیک تھے، تو انہوں نے پیسے بھی دے دینے تھے، آگے کیس بڑھ جانا تھا، ان کو پتہ نہیں ہونا تھا۔ تو اس وجہ سے انشاءاللہ اس یوٹیوب چینل پہ آپ کو ہر ملک کی جو ویزا لینے کا طریقہ کار ہے، پیسے دینے کا طریقہ کار ہے، اس کے علاوہ ٹیسٹ میں دینے کا طریقہ کار ہے، ٹیسٹ اپنے کیسے دینے ہیں، ٹیسٹ دیتے پاس کرنے کے بعد اگر آپ نے ایڈوانس پیمنٹ کرنی ہے تو وہ کس طریقے سے کرنی ہے، کب کرنی ہے، کیسے کرنی ہے، انشاءاللہ ایک چیز میں آپ کے ساتھ رکھوں گا۔ وجہ صرف یہی ہے کہ اب دیکھیں ایک سوال مجھ سے ابھی جیسے فلائٹوں کا مسئلہ چل رہا ہے تو ہر بندے پوچھا جو کوئی فلائٹوں کی اپڈیٹ ہے، کوئی فلائٹس بحال ہوئی ہیں نہیں بحال ہوئی ہیں، اور بھی بہت سارے سوال و جوابات ہوتے ہیں۔ تو ایک بندے کو میں دن میں 20 بندے وہی سوال کرتے ہیں، تو میں 20 بندوں کو کیسے وہ ہر بندے کو جواب دے پاؤں گا؟ تو صرف اس وجہ سے یہ یوٹیوب چینل بنایا ہے کہ میں آپ کے پوچھے جانے والے جو سوالات ہیں ان کے جامع جو جواب ہوگا وہ میں اپلوڈ کر دوں گا یوٹیوب چینل پہ۔ تو انشاءاللہ جب بھی کسی کو وہی سوال پوچھنا ہوگا تو میں اس کا لنک اس کو سینڈ کر دوں گا، یا اسے اپنے یوٹیوب چینل کا لنک دے دوں گا، تو وہ آپ یہاں یوٹیوب پہ آگے صرف اب ایک سوال ہی نہیں، آپ کے ذہن میں اور بھی کوئی سوال ہوں گے تو انشاءاللہ وہ آپ کو اس چینل پہ مل جائیں گے، کیونکہ یہ جو میں نے یوٹیوب چینل بنایا ہے یہ صرف دوسرے لوگوں کی طرح نہیں ہے کہ کسی سے معلومات لی اور یوٹیوب ڈال دی، نہیں، میں خود اس چیز میں ہوں، مجھے لوگ جانتے بھی ہیں، واٹس ایپ پہ آپ مجھے جانتے بھی ہوں گے، کافی افراد دیکھنے والے مجھے جانتے ہوں گے، ہماری اپنی ویزا ایجنسی ہے، میں خود ویزا ایجنسی میں کام کرتا ہوں، مجھے یہ ساری معلومات ہے، بیسیکل خود میں جانتا ہوں یہ سب معلومات، تو اس لیے میں انشاءاللہ وہ سب حقیقت ہی آپ کے سامنے رکھوں گا، اور میں امید کرتا ہوں، میں وعدہ تو نہیں کرتا لیکن آپ کو گارنٹی ضرور دیتا ہوں کہ ہماری آنے والی ویڈیو سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیجیے، لائک کر دیجیے، ویڈیو کے نیچے آپ کامنٹس بھی کر سکتے ہو، اور ڈسکرپشن میں آپ کو سارے لنک مل جائیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن نہیں کیا ہے، فیس بک پیج لائک نہیں کیا تو آپ ہمارا فیس بک پیج لائک کر دیجیے، واٹس ایپ گروپ میں شامل ہو جائیے۔ تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو یوٹیوب پہ مطلب اپلوڈ کرنے میں دیر ہو سکتی ہے، میں خود چونکہ آپ کو پتہ ہے جاب کرتا ہوں تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ یوٹیوب پہ ویڈیو اپلوڈ کی جا سکے، تو واٹس ایپ گروپ ہے، ایزی سا ہے، کوئی مسئلہ مسائل کو اپڈیٹ آتی ہے تو فوراً واٹس
व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज कर दिया जाता है, सब लोगों को इन्फॉर्म हो जाता है। वैक्सीन्स का कोरोना वैक्सीन्स का मसला चल रहा है, तो इस तरह बहुत से ऐसे मसाइल हैं तो जिनका लोगों को नहीं पता, बहुत से लोग परेशान होते हैं, लाखों रुपए लगा कर भी परेशान होते हैं। तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आप लोगों की बहुत सी हेल्प कर पाऊंगा, आपको बहुत सा फायदा होगा इस प्लेटफॉर्म से। तो इंशाल्लाह आपसे गुजारिश यही करता हूं कि आप हमारे साथ जुड़े रहिए, कोशिश कीजिए अपने दोस्तों को इन्वाइट कीजिए, ग्रुप में शामिल करवाइए, पेज लाइक कीजिए, यूट्यूब चैनल पे इंशाल्लाह आपको बहुत सी ऐसी मुफीद वीडियो मैं अपलोड करूंगा। तो इंशाल्लाह अगले वीडियो में हम बाकायदा इसका आगाज करेंगे। सबसे पहले हम टेस्ट इंटरव्यू से स्टार्ट करेंगे कि टेस्ट इंटरव्यू आपने कैसे देना है, और उसके बाद हम ट्रेड के बारे में बात करेंगे। जैसे लेबर है, लेबर में कितनी सैलरी होती है, कितने में फायदा मंद है, वीजा अगर आपने लेना तो कितने पैसों में मिलना चाहिए। उसके अलावा स्टील फिक्सर, शटरिंग कारपेंटर, मेसन, इस तरह और भी बहुत सारी जो है वो इंशाल्लाह आपके सामने हम रखेंगे कि कितना फायदा मंद है और ये वीजा कितने तक आपको मिलना चाहिए। तो इन सब इंशाल्लाह बहस करेंगे तफसील के साथ। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम आपके साथ बहुत सी मुफीद मालूमात भी शेयर कीजिएंगे। तो अल्लाह हाफिज, अपना